दक्कन की बुजुर्ग तरीन शख्सियत हजरत यूसुफ बाबा और शरीफ बाबा के 321वें उर्स शरीफ की 3 रोज़ा तक़रीब का जुलूस संदल मुबारक से आगाज़ हो गया। बाद नमाज असर तारीखी मकाम मस्जिद से संदल बरामद हुआ, जो चार मीनार, पत्थरगट्टी, नया पुल, अफजलगंज, मदनी मार्केट से होता हुआ शाम देर गए दरगाह शरीफ नामपल्ली पहुंचा। जुलूस में उलमा, मशाखीन और अक़ीदतमंदों की बड़ी तादाद शरीक थी। दरगाह हज़रत यूसुफैन को रास निगरानी में ले जाने के बाद वक्फ बोर्ड पहली मरतबा उर्स तक़रीब के इंतजाम कर रहा है। सदर-ए-नशीन रियासती वक्फ बोर्ड मोहम्मद सलीम ने क़ब्ल दोपहर में दरगाह शरीफ पहुंचकर वहां किए गए इंतजामात का मुआयना किया। पुलिस ने उस तक़रीब के सिलसिले में वसीतर हिफाजती इंतजाम किए और ज़ायरीन से ख्वाहिश की है कि वो कोविड-19 क़वाइद को मलूज़ रखें। AIMM कारवान MLA कौसर मोहिउद्दीन के साथ GHMC खैरताबाद के जोनल कमिश्नर P प्रवीणिया और दीगर अहदेदारों ने कारवान हल्के के तहत नारल नगर टोली चौकी डिवीजन का दौरा किया और नसीबी इलाकों में जहां बारिश का पानी जमा हो गया था उसकी निकासी की हिदायत दी। कौसर मोहिउद्दीन ने जिन इलाकों का दौरा किया उनमें टोली चौकी, रुमान होटल जंक्शन, शाह हतीम तालाब आउटलेट, अकबरपुरा, नदीम कॉलोनी, हकीमपेट, कुंटा शामिल हैं। उन्होंने जोनल कमिश्नर को इस मामले में तरजीह बुनियादों पर मुकम्मल करने की ख्वाहिश की और मांग की कि GHMC इमरजेंसी टीमों को कारवान के हल्के में 24 घंटे मुतहर्रिक रखवाया जाए। इस मौके पर AIMM के कॉरपोरेटर्स, एरिया यूनिट के सुदूर फ़ाल कारकुनान भी मौजूद थे। अवेसी हिल्स शास्त्रीपुरम में बिल्डिंग को गिरा दिया गया। हैदराबाद में लगातार बारिश के चलते शास्त्रीपुरम में एक बिल्डिंग की बुनियाद कमजोर हो गई थी। ये बिल्डिंग आमिर खान की मिल्कियत बताई जाती है। ये इमारत हिल टॉप फंक्शन हॉल के करीब वाक़ है, जो ग्राउंड प्लस 2 फ्लोर्स की थी, जिसकी कीमत करीब 80 ta 90 लाख की बताई गई है। मुकामी और उस बिल्डिंग में रहने वालों के जान को खतरा लाहक हो गया था, जिसकी बिना बल्दिया के हुक्काम ने इस इमारत को पुलिस की मदद से मुनद्दिम कर दिया। शास्त्रीपुरम के डिवीजन AIMM कॉरपोरेटर मोहम्मद मुबीन, AIMM राजेंद्रनगर कॉन्स्टिट्यूंसी इंचार्ज मिर्जा रहमत बेग के अलावा AIMM के एक्टिव मेंबर्स इस मौके पर मौजूद थे। दरगाह यूसुफैन नामपल्ली के उर्स के मौके पर तेलंगाना स्टेट वक्फ बोर्ड, जिसकी रास निगरानी कर रहा है, वहां के मसलों पर दो चार होता नजर आया। दरगाह के सामने ड्रेनेज का गंदा पानी बह रहा है, जिससे दरगाह को आने वाले और वहां के दुकानदारों को काफी परेशानी हो रही है, मगर कोई पुरसाने हाल नहीं। सुनिए वहां के मुकामी लोगों की जुबानी। तेलुगु देशम तेलंगाना के साबिक सदर एल रमना जुमे को बाकायदा तौर पर TRS में शामिल हो गए। इस तरह रियासत में अब तेलुगु देशम पार्टी का अमलन सफाया हो गया है। चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर ने TRS भवन बंजारा हिल्स में मुनक़िदा एक तकरीब में रमना का, जिनका ताल्लुक साबिक जिले करीमनगर से है, गुलाबी खंडवा पहनाकर पार्टी में खैर मकदम किया। इस मौके पर रियासती वज़रा जी कमलाकर, कपूला ईश्वर, पार्टी के अरकान असम्बली व काउंसिल के अलावा सरकर्दा कायदीन में मौजूद थे। हुजूराबाद के आने वाले ज़िमनी चुनाव के पेश नज़र रमना की TRS में शमूलियत को सियासी हलकों में बड़ी अहमियत दी जा रही है। नायब सदर जमहूरिया वेंकैया नायडू ने शमशाबाद में सवर्णा भारती ट्रस्ट के प्रोग्राम में शिरकत की और कुदरती माहौल के तहफ़्फ़ुज़ और उसके फ़रोग़ पर जोर दिया। उन्होंने कहा कि कुदरती माहौल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक अवामी तहरीक शुरू की जानी चाहिए, क्योंकि कुदरत ने इसमें सबके लिए फ़ायदे रखे हैं। नायब सदर जमहूरिया ने सुनामी, ज़लज़लों और सैलाब को कुदरती निज़ाम से छेड़छाड़ का नतीजा बताया और कहा कि आलमी माहौलियात के मुतालिक उमूर फौरी तवज्जो तलब हैं। वेंकैया नायडू ने कहा कि ग्राम पंचायत से लेकर पार्लियामेंट तक तमाम सियासी कायदीन को माहौलियात की हिफाजत के लिए काम करना चाहिए। पेट्रोलियम एशिया की कीमतों में इजाफे और महंगाई के खिलाफ तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी का चलो राजभवन प्रोग्राम को पुलिस ने नाकाम बना दिया। सदर तेलंगाना प्रदेश कांग्रेस कमेटी और रुकन पार्लियामेंट रेवंत रेड्डी समेत कई सीनियर कायदीन को इंदिरा पार्क के बाहर उस वक्त हिरासत में ले लिया गया जब वो गवर्नर T सुंदरराजन को याददाश्त पेश करने के लिए राजभवन जाने के लिए आगे बढ़ रहे थे। पुलिस ने तमाम को CPL अंबरपेट को मुंतकिल किया। क़ब्ल धरना चौक इंदिरा पार्क पर रैली से खिताब करते हुए कांग्रेसी कायदीन ने मरकजी और रियासती हुकूमत से मुतालबा किया कि वो पेट्रोलियम एशिया पर आए टैक्सों में कमी करते हुए आवाम को राहत पहुंचाए। रैली से खिताब करने वालों में रेवंत रेड्डी, सीता अक्का, रुकन असम्बली, अक़लियती लीडर फिरोज खान, महिला विभाग की सदर नशीन सुनीता वगैरह काबिल ज़िक्र हैं। वज़ीर एनिमल हस्बेंड्री T श्रीनिवास यादव ने अपने महकमे के आला अहदेदारों के साथ एक जायजा इजलास मुनक़िद किया, जिसमें उन्होंने मखलूआ जानवरों की निशानदही और उन्हें पुर करने के इक़दामात की ज़रूरत पर जोर दिया।
انہوں نے کہا کہ جائیدادوں سے متعلق معلومات اکٹھا کرنے کے دوران اضلاع اور زون کی بھی وضاحت کی جانی چاہیے. انہوں نے کہا کہ نئی ملازمتوں سے حکومت کے خزانے پر بوجھ پڑے گا، لیکن چیف منسٹر کے چندرشیکھر راؤ اس کے باوجود یہ کام جلد سے جلد مکمل کرنے کے خواہش مند ہیں. وزیر تعلیم سبیتا اندرا ریڈی نے ترون نگر ڈویژن کی کارپوریٹر وانی رنجن کے ہمراہ ان کے حلقے میں کئی ترقیاتی پروگراموں کا سنگ بنیاد رکھا. انہوں نے بعد کلیانہ لکشمی اور شادی مبارک اسکیم کے درخواست گزاروں میں چیکس بھی تقسیم کیے. انہوں نے بتایا کہ مہیشورم اسمبلی حلقے میں اب تک 5000 سے زائد درخواست گزاروں کو اس اسکیم سے فائدہ پہنچا ہے. اس موقع پر سابق کارپوریٹر انیتا ریڈی، رادھیکا پورم کے کارپوریٹر دھیرج ریڈی وغیرہ بھی موجود تھے. حیدرآباد کی میئر جی وجے لکشمی نے گڈیانارم ڈویژن کی مختلف کالونیوں کا دورہ کیا جو حالیہ بارش کی وجہ سے متاثر ہوئے ہیں. ان کے ہمراہ مقامی کارپوریٹر پی مہیشور ریڈی بھی تھے. میں نے بلدی عہدیداروں کو سڑکوں پر جمع پانی کی جلد سے جلد نکاسی کی ہدایت دی. وائی ایس آر تلنگانہ پارٹی کی صدر وائی ایس شرمیلا نے تلنگانہ کے حالات پر تبصرہ کرتے ہوئے چیف منسٹر کے چندرشیکھر راؤ کو شدید تنقید کا نشانہ بنایا اور کہا کہ بے روزگاری ریاست کا سب سے بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے، اس کو فوری حل کرنے کی ضرورت ہے. لوٹس پونڈ میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے انہوں نے کہا کہ وہ نوجوانوں کو انصاف دلانے کے لیے اپنی جدوجہد جاری رکھیں گی. شرمیلا نے کہا کہ بعض لوگ کہتے ہیں کہ وائی ایس راجشیکھر ریڈی نے تلنگانہ کے ساتھ ناانصافی کی تھی، جبکہ حقیقت یہ ہے کہ وائی ایس راجشیکھر ریڈی نے تلنگانہ میں تعلیمی پسماندگی کو دور کرنے کے لیے پورے علاقے میں تعلیمی اداروں کا جال پھیلایا تھا. آروگیہ شری اسکیم سے ہزاروں لوگوں کو فائدہ پہنچا، 5 لاکھ مکانات تعمیر کرائے گئے. شرمیلا نے کہا کہ وہ ان کا خاندان کبھی بھی تلنگانہ کا مخالف نہیں رہا. اس وقت کے چیف منسٹر وائی ایس راجشیکھر ریڈی نے 2000 میں علیحدہ تلنگانہ کے لیے مرکز سے نمائندگی بھی کی تھی. یاقوت پورے کے مجلسی رکن اسمبلی احمد پاشا خاضری نے رین بازار ڈویژن کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا اور وہاں جاری کاموں کا معائنہ کیا. انہوں نے بلدی عہدیداروں پر زور دیا کہ وہ ان کاموں کو جلد سے جلد مکمل کرے. ملک پیٹ کے مجلسی رکن اسمبلی احمد بلالہ نے قدیم ملک پیٹ میں مسجد خیر النساء کے قریب باکس ڈرین کی تنصیب کے کام کا معائنہ کیا. ان کے ہمراہ نمائندہ کارپوریٹر محمد شفیع کے علاوہ بلدیہ کے عہدیدار اور سرگرم مجلسی قائدین بھی تھے. وزیر تعلیم سبیتا اندرا ریڈی نے کتا پیٹ میں چٹی ان ٹاؤن روبوٹک ریسٹورنٹ کا افتتاح کیا، جس میں روبوٹ ویٹر کا کام کریں گے. انہوں نے شہر میں اپنی طرز کی پہلی اور منفرد ریسٹورنٹ کے قیام پر مسرت کا اظہار کیا اور انتظامیہ کو مبارکباد دی. کانگریس کے سینئر لیڈر اور ملک پیٹ کے سابق رکن اسمبلی مالا ریڈی رنگا ریڈی کو پولیس نے ان کی رہائش گاہ تریمڈا ہلز سے حراست میں لے لیا. وہ چلو راجبھون پروگرام میں شرکت کے لیے اپنے گھر سے نکلے ہی تھے کہ پولیس نے انہیں دبوچ لیا. پولیس نے اسمبلی حلقے مہیشورم کے کئی کانگریسی قائدین کو اس وقت حراست میں لے لیا جب وہ پردیش کانگریس کے چلو راجبھون پروگرام میں حصہ لینے کے لیے جا رہے تھے. کانگریسی لیڈر ڈی بھاسکر ریڈی کی قیادت میں پارٹی قائدین نے سڑک پر دھرنا دینا شروع کر دیا. پولیس نے انہیں جبرن اپنی گاڑیوں میں ٹھوس کر قریبی پولیس اسٹیشن کو منتقل کیا. ڈی بھاسکر نے پٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں اضافے کے لیے مرکزی اور ریاستی حکومتوں کو تنقید کا نشانہ بنایا. سابق صدر نشین ریاست کی اقلیتی کمیشن محمد قمر الدین نے یوسف گڑھے میں جنیرک دواؤں کی شاپ کا افتتاح کیا. اس موقع پر پروپرائٹر ڈاکٹر سید جلیل حسین، زہیب احمد اور امتیاز خان بھی موجود تھے. ڈاکٹر جلیل حسین نے جنیرک میڈیسن کی اہمیت اور فائدے سے میڈیا کو واقف کروایا. افغانستان میں طالبان کے ساتھ جھڑپوں میں ایک ہندوستانی فوٹو جرنلسٹ دانش صدیقی ہلاک ہو گئے. صدیقی گزشتہ چند دنوں سے خندار میں موجود تھے اور وہ رائٹر کے لیے کام کرتے تھے. ان کی ہلاکت کی خبر پورے ہندوستان میں رنج و غم کے ساتھ سنی گئی. کئی سیاسی قائدین اور صحافتی اداروں نے ان کی موت پر گہرے دکھ کا اظہار کیا. Dynamic Success the Junior College. Enter to win. Masters in MPC and BPC. Integrated coaching for NEET, IIT, JEE. Separate block for girls. Better coaching, better planning, better environment with better results. Opposite Madanapet Mandi, Saeedabad, Hyderabad. Phone 04029701124. An institute of success schools.